बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ताबीर न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। जाफराबाद से खबर शामिल करेंगे। जाफराबाद के हेडक्वार्टर शहर डेरा अलायार में बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के ज़ेर एहतमाम ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के रुकन रफ़ीक बलोच और साबिक जनरल सेक्रेटरी दिलशाद खोसा की क़यादत में बलूचिस्तान में डेथ स्क्वाड के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई और प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया गया। रैली के शुरा ने सरदार अख्तर जॉन मेंगल के हक में शदीद नारेबाजी की। इस मौके पर खिताब करते हुए मुकर्ररीन का कहना था कि बलूचिस्तान में एक मरतबा फिर पुरअमन हालात को ख़राब करने की मज़मूम कोशिश की जा रही है और इसका आगाज़ वर्ड से किया जा रहा है। नादीदा कुव्वतें डेथ स्क्वाड की सरपरस्ती करके कौमी सरदार अख्तर जॉन मेंगल और बलूचिस्तान नेशनल पार्टी को सियासी दीवार से लगाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसकी शदीद मज़म्मत करते हैं। बलूचिस्तान के नसीराबाद रीजन के मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिश। जाफराबाद के हेडक्वार्टर शहर डेरा अलायार में सुबह सवेरे ही मूसलाधार बारिश शुरू हुई। बारिश के बायस सड़कें, गली मोहल्ले और नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। बारिश शुरू होते ही बिजली के 4 फीडर्स ट्रिप कर गए, जिससे बिजली का निज़ाम दरहम बरहम। रुझान जमाली, कैटल फार्म, मोहब्बत शाख और मसाफात के देहात में भी मूसलाधार बारिश। दही इलाकों का डेरा अलायार शहर से ज़मीनी राब्ता मुनक़ता हो गया। झलमक्सी शहर और करीबी इलाकों में रात गए से सुबह तक वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहा। हेडक्वार्टर शहर गुंदावा, बारीजा और करीबी इलाकों में बारिश से जल्द हलेक हो गया। तेज़ तूफ़ानी बारिश के बायस नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। दर्जनों इलाकों का शहरों से ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। बुलान के शहर ढाडर, सनी, रिंद अली में भी बारिश। बुलान की तहसील सनी के इलाके चौकरमाड़ी में नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। तहसील सनी के इलाके चौकरमाड़ी में बारिश से सैलाबी सूरत हाल। देहाती नज़र मोहम्मद समेत दर्जनों अफराद के घरेलू सामान और मवेशी बरसात के पानी में बह गए। वक्फे से कई घंटों तक जारी रहने वाली बारिश से नौताल गंदावा शहरा तीसरे रोज़ भी बंद। बुलान के इलाके सनी और गंदावा को मिलाने वाली सड़क भी तीसरे रोज़ बंद। दर्जनों देहात का शहरों से ज़मीनी राब्ता कट गया। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ डेरा अलायार में पीटीआई की जानिब से एहतजाज किया गया। पीटीआई के कारकुनों ने यूथ विंग के मरकजी सीनियर नायब सदर मोहम्मद आरिफ रिन की क़यादत में एहतजाजी रैली निकाली और पैदल मार्च करते हुए कौमी शाहरा मजदूर चौक पर पहुंचकर धरना दिया। मुजाहरीन ने स्वीडन का कौमी परचम नजर आतिश किया और शदीद नारेबाजी की। कारकुनों से खिताब करते हुए मोहम्मद आरिफ रिन ने कहा कि कुरान पाक की बेहुरमती से उम्मत मुसलमान में शदीद गम और गुस्से की लहर है। इस्लामोफोबिया के खिलाफ तमाम मुस्लिम ममालिक को मुत्तहद होकर यकजुबान आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया कि स्वीडन सफ़ीर को मुल्क बदर किया जाए। डेरा अलायार में पुलिस ने मंशियात के तदारुक के लिए की गई कार्रवाई में 2 मुलजिमान को गिरफ्तार करके 45 छोटी बड़ी बोतलें शराब की बरामद कर ली। डीएसपी सर्कल डेरा अलायार मोहम्मद जमान पंदरानी और एसएचओ थाना डेरा अलायार तालिब हुसैन लाशारी ने टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए शहर के मजदूर चौक पर मकान की बलाई मंजिल पर छापा मारकर 2 मुलजिमान इसहाक और जाहिद अली को गिरफ्तार करके उनके कब्जे से 45 बोतलें शराब बरामद कर ली। मुलजिमान के खिलाफ मंशियात एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। इस मौके पर डीएसपी सर्कल मोहम्मद जमान पंदरानी और एसएचओ तालिब हुसैन लाशारी का कहना था कि मंशियात फरोशी एक लानत है। ऐसे अपने मुस्तकबिल के मवारों समेत हर अफराद को मंशियात की लानत से बचाना होगा। शहर के बादशाह और अवाम को मंशियात की रोकथाम के लिए पुलिस के साथ तावन करना होगा। अवाम अपने इर्द गिर्द नजर रखें, कहीं भी मंशियात की स्मगलिंग या मंशियात की फरोख्त की जा रही हो तो फौरी पुलिस को इत्तला दें। खबर शामिल करते हैं भक्कर से। भक्कर में बगैर सर्च वारंट लाहौर पुलिस सीनियर वकील के घर में दाखिल हो गई। खवातीन से बदतमीजी करने पर वकला सरापा एहतजाज। आज डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन की कॉल पर वकला की मुकम्मल हड़ताल। अदालतों का बाइकआउट जारी। लाहौर पुलिस और प्राइवेट अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए। लाहौर पुलिस का थानेदार एहलकारों और प्राइवेट अफराद के हमरा सीनियर वकील राना इस्लाम के घर दाखिल हो गई। खवातीन से बदतमीजी, गालम गलोच और धक्के दिए। चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया, जिस पर वकला का एहतजाज। अदालतों का बाइकआउट जारी। वकला की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सदर बार तारिक खान बलोच कहते हैं पुलिस ने बगैर सर्च वारंट सीनियर वकील के घर दाखिल होकर अपने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल किया। खवातीन को धक्के दिए, चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया। वकला प्रोटेक्शन कानून की धज्जियां बिखेर दी हैं। आज हम जिले के 4 तहसीलों में हड़ताल कर रहे हैं और अदालतों में पेश नहीं होंगे। हमारे मुतालबात तस्लीम ना हुए तो एहतजाज का दायरा पंजाब भर में फैलाया जाएगा। और इधर कोहे सुलेमान और बलाई इलाकों से सैलाबी रेला पटफीडर कैनाल की जानिब गामसन पटफीडर कैनाल में तोग़यानी के बायस सैलाबी रेले को बर्दाश्त करने की गुंजाइश खत्म हो गई।
سیلابی ریلے کی آمد کے بعد صحبت پور، جعفر آباد اور نصیر آباد اضلاع کو سیلابی صورتحال کا خطرہ بڑھ گیا۔ ڈپٹی کمشنر صحبت پور کیپٹن ریٹائرڈ فیاض علی ہزارہ ایریگیشن حکام کے ہمراہ سیلابی صورتحال کا جائزہ لینے پٹ فیڈر کینال پر پہنچ گئے۔ ڈپٹی کمشنر صحبت پور نے RD 280 کے مقام پر پانی کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ RD 280 اور RD 298 کے مقام پر پٹ فیڈر کینال نے اوور فلو کرنا شروع کر دیا۔ پٹ فیڈر کینال کے پشتے شدید کمزور ہونے کے باعث پانی کے معمولی دباؤ سے شگاف لگنے کا اندیشہ۔ ضلع انتظامیہ صحبت پور کی جانب سے کوہ سلیمان اور بلائی علاقوں سے آنے والے سیلابی ریلے سے نمٹنے کے لیے تاحال کوئی انتظامات نہیں کیے گئے، جس کی وجہ سے سیلابی ریلے کی آمد کے بعد ملحقہ آبادی اور شہریوں میں شدید تشویش پائی جا رہی ہے۔ چیئرمین PTI سے IMF وفد کی ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ ذرائع کے مطابق IMF مشن چیف ناتھن رپورٹر نے چیئرمین PTI سے ویڈیو لنک کے ذریعے بات کی۔ ذرائع کے مطابق PTI چیئرمین نے سوال کیا کہ آپ اس بات کی کیا ضمانت دیتے ہیں کہ ملک میں انتخابات وقت پر ہوں گے۔ اس پر IMF وفد نے کہا کہ IMF ملک میں ہونے والی صورتحال پر گہری نظر رکھتا ہے۔ IMF وفد نے کہا کہ ہم ایک حد سے زیادہ سیاسی معاملات میں دخل اندازی نہیں کر سکتے۔ IMF وفد کا کہنا تھا کہ ایگزیکٹو بورڈ کا پاکستان کے سیاسی معاملات سے متعلق موقف کیا ہوگا اس کی پیش گوئی نہیں کر سکتے، تاہم ایگزیکٹو بورڈ کے ڈائریکٹرز اپنی میٹنگ میں اپنا نقطہ نظر رکھیں گے۔ ایگزیکٹو بورڈ ممبران اپنی رائے دینے میں آزاد ہیں اور IMF اسٹاف رپورٹ میں ان کا موقف شامل کر دیا جائے گا۔ وفد نے مزید کہا کہ IMF کا پروگرام اس طریقے سے ڈیزائن کیا گیا ہے کہ جس میں توقع ہے کہ اقتدار کی منتقلی وقت پر ہوگی۔ امید ہے کہ اس ڈیزائن کے تحت نگران سیٹ اپ آئین کے مطابق اپنی مدت کے دوران وقت پر انتخابات کرا دے گا۔ دریائے چناب اور ملحقہ ندی نالوں میں اونچے درجے کے سیلاب کی وارننگ جاری۔ دریائے چناب میں ممکنہ سیلاب سے سیالکوٹ، گجرات اور وزیر آباد کے علاقے متاثر ہو سکتے ہیں۔ منڈی بہاؤالدین اور حافظ آباد کے علاقے بھی ممکنہ سیلاب سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ کمشنر گجرانوالہ کا کہنا ہے کہ صورتحال کو مانیٹر کرنے کے لیے کمشنر دفتر میں ریجنل کنٹرول روم قائم کیا گیا ہے۔ دریائے چناب سے ملحقہ علاقوں میں فیلڈ ریلیف کیمپ لگا دیے گئے۔ کمشنر کے مطابق فیلڈ ریلیف کیمپ سیالکوٹ، گجرات اور وزیر آباد میں لگائے گئے۔ حافظ آباد اور منڈی بہاؤالدین میں بھی فیلڈ ریلیف کیمپ لگائے گئے ہیں۔ کمشنر گجرانوالہ کا کہنا ہے کہ دریائے چناب کے کنارے آباد لوگوں کی نقل مکانی کے لیے اعلانات کروا دیے ہیں۔ گجرانوالہ ریجن میں ریسکیو اور دوسرے متعلقہ محکموں کی چھٹیاں بھی منسوخ کروا دی گئی ہیں۔ پاکستان خطے میں تناؤ نہیں، امن اور خوشحالی کا فروغ چاہتا ہے۔ پاکستان اور سوئٹزرلینڈ کے درمیان قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے تعاون کی مفاہمتی یادداشت پر دستخط کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ دوست ملک سوئٹزرلینڈ کے وزیر خارجہ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور سوئس وزیر خارجہ سے مفید اور تعمیراتی بات چیت بھی ہوئی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ سوئس وزیر خارجہ سے مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر بات ہوئی۔ ماضی کی طرح وسائل کو ضائع نہیں ہونے دیں گے، جدید ٹیکنالوجی اور دیگر شعبوں میں تعاون کو بڑھائیں گے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ دونوں ممالک صحت کو فروغ دیں گے، تعلیم، IT اور خواتین کی تعلیم کے فروغ کے لیے پاکستان کردار ادا کرتا رہے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے دورہ پاکستان پر آئے سوئٹزرلینڈ کے وزیر خارجہ سمیت سوئس وفد کے ساتھ بھی فردن ملاقات کی اور انہیں خوش آمدید کہا۔ اس موقع پر ہونے والی ملاقاتیں انتہائی خوشگوار ماحول میں ہوئیں۔ انسانیت کے مسیحا عبدالستار ایدھی کو بچھڑے 7 برس ہو گئے۔ عبدالستار ایدھی وطن عزیز کا ایک بہت بڑا نام دکھی انسانیتی خدمت عبدالستار ایدھی کا مقصد حیات تھا۔ انسانیت کے لیے اپنی زندگی وقف کر دینے والے معروف سماجی کارکن اور ایدھی فاؤنڈیشن کے بانی چیئرمین عبدالستار ایدھی نے دنیا کی سب سے بڑی رضاکارانہ ایمبولینس سروس قائم کی، یتیموں کی پرورش اور لاوارثوں کی کفالت کی۔ ان کی خدمات کے اعتراف میں کئی ملکی اور عالمی اعزازات سے بھی نوازا گیا۔ عبدالستار ایدھی 28 فروری 1928 میں بھارتی ریاست گجرات کے شہر بناٹوا میں پیدا ہوئے اور تقسیم ہند کے بعد 1947 میں اپنے خاندان کے ہمراہ پاکستان آ گئے اور کراچی میں سکونت اختیار کی۔ ایدھی نے اپنی زندگی کے 65 برس دکھی انسانیت کی خدمت میں گزارے، جس کا آغاز انہوں نے 1951 میں ایک ڈسپینسری قائم کر کے کیا۔ انہوں نے ہسپتال اور ایمبولینس خدمات کے علاوہ ایدھی فاؤنڈیشن نے کلینک، زچگی گھر، معذوروں کے لیے گھر، بلڈ بینک، یتیم خانے، لاوارث بچوں کو گود لینے کے مراکز، پناہ گاہیں اور اسکول قائم کریے جو آج بھی عوامی خدمت کر رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے تعبیر نیوز۔